चेयरमैन पीटीआई मिलिट्री ट्रायल के लिए मौजू केस है, लेकिन इस सिलसिले में अब तक कोई फैसला नहीं किया गया। सिविल और मिलिट्री हुक्काम के दरमियान एक उमूमी इत्तफाक है कि चेयरमैन पीटीआई ही 9 मई के हमलों के मुबैना मास्टरमाइंड थे। सिविलियन फरीकैन बशमूल वजीर आजम शहबाज शरीफ और कुछ विफाकी वज़रा कई मरतबा कह चुके हैं कि चेयरमैन पीटीआई 9 मई के वाक़यात के अहम मनसूबा साज थे। तहम मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने अब तक चेयरमैन पीटीआई समेत किसी का नाम नहीं लिया, लेकिन उनकी तरफ से आने वाले बिलवास्ता इशारों से इस बात का इंदिया मिलता है जो सिविलियन हुक्काम खुलकर कहते रहे हैं। इस वाक़े में मुलव्विस गिरफ्तार शुदगान के बयानात की रोशनी में चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ 9 मई के हमलों के सिलसिले में पर्चे काटे जा रहे हैं। कम अज कम 6 FIRs में उनको नामजद किया गया है। उनका नाम मजीद FIRs में भी शामिल किया जा सकता है। विफाकी हुकूमत की जानिब से हाल ही में सुप्रीम कोर्ट को फराहम की गई मालूमात के मुताबिक 9 मई वाकयात में मुलव्विस गिरफ्तार किए गए कुल 102 शहरी आर्मी एक्ट के तहत ट्रायल के लिए फौजी हुक्काम के पास है। आर्मी एक्ट के तहत इन तमाम लोगों को फौज के सुपुर्द किया गया है। अगर चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ आर्मी एक्ट के तहत मुकदमा चलाने का फैसला हुआ तो उन्हें भी फौज के हवाले किया जाएगा। चेयरमैन पीटीआई खुद भी ये दावा कर रहे हैं कि उनके खिलाफ मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल किया जाएगा। एक हालिया इंटरव्यू में चेयरमैन पीटीआई ने यह दावा भी किया कि वो किसी वकील की मदद के बगैर भी फौजी ट्रायल का सामना करने को तैयार हैं। इन हालात में सबसे अहम सवाल ये पैदा होता है कि वो कौन से ऐसे अवामिल हैं जो चेयरमैन पीटीआई के मिलिट्री कोर्ट ट्रायल की राह में हायल हैं। इसी पर गुफ्तगू करेंगे। पैनल में हमारे साथ हैं हसन निसार, अबसार आलम, शहजाद चौधरी और इसार राना। पैनल के लिए सवाल, चेयरमैन पीटीआई 9 मई हमलों के मुबैना मास्टरमाइंड, विफाकी हुकूमत का वाज़ेह और फौज का बिलवास्ता इशारा, क्या सिविल हुकूमत किसी साबिक वजीर आजम के मिलिट्री ट्रायल की नज़ीर बनने से खौफजदा है? इसी पर गुफ्तगू करेंगे कि आखिर क्या वजह है इसके पीछे, क्योंकि हमारा एक माजी भी है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो का मामला भी रहा है, एक मुस्तकबिल भी होता है जिसमें फैसले माजी की बुनियाद पर होते हैं। शहजाद चौधरी साहब, आपके ख्याल में क्या वजह हो सकती है जो अब तक इस पर गौर व खौज जारी है, वजाहत नहीं, या फिर हमारी जो सिविलियन हुकूमत है वो समझती है किसी साबिक वजीर आजम के लिए ऐसी नज़ीर नहीं बननी चाहिए? कि एक तो जब आप तोशा खाना का जो केस है उसके ऊपर नैब ऑर्डिनेंस लेके आते हैं और तोशा खाना को ऑर्डिनेंस नैब ऑर्डिनेंस के नीचे रेलिवेंट बना देते हैं और फिर एक सेशन कोर्ट उसको एडमिट भी कर लेता है तोशा खाना के केस को, जो अभी तक नहीं हुआ था, तो इसका मतलब है कि आपके हाथ में जो एविडेंस था 9 मई के हिसाब से वो या कमजोर था या वो इनएडमिसिबल था। दूसरा एक और चीज याद रखें, और ये मैं फौज के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूँ, कि जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जब उनकी फांसी हुई और वो कत्ल गिना गया और अब उनको शहादत के रुतबे पे हैं, तो ये ऐसा बोझ है जो कि फौज कब से 1979 से कैरी कर रही है और अभी तक उसको धो नहीं पाई। उसकी वजह क्या थी? वादा माफ गुआ थे। वादा माफ गुआ ने कहा जी के जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने ही ऑर्डर दिया था, और एग्जीक्यूशन जो करने वाले थे वो कौन थे? वादा माफ गुआ की जो ट्रायल हुआ उसकी अपनी हिस्से वादा माफ गुआ की, यानी उसकी क्रेडिबिलिटी क्या थी, और उस जैसे शख्स को जब आप वादा माफ गुआ बनाते हैं और फिर लेके आते हैं और फिर एक प्लानर के लेवल के ऊपर आप जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी लगाते हैं, तो वो एक बोझ बन जाता है जिसको कि हम सब आज शहादत कहते हैं, हम कत्ल या फांसी नहीं कहते। तो ये इस किस्म का बोझ लेके कोई भी माशरा, कोई भी रियासत, कोई भी कौम या कोई इदारा आगे बढ़ नहीं सकता। तो इसलिए ये वो चीज है जो माने आ रही है, और एविडेंस ऐसा नहीं है जो कि एस्टैब्लिश कर पाए आपको डायरेक्टली। हाँ, वो कहते हैं कि हमारे पास सामने जाहिर है कि ऐसा हुआ होगा, लेकिन कोर्ट ऑफ लॉ में साबित करना इस वक्त सबसे मुश्किल काम है। दूसरी बात, आपका जो सवाल कि इस वक्त हिचकिचा क्यों रही है फौज का, तो मैंने बता दिया, फौज तो बिल्कुल, क्योंकि फौज का और अवाम का ताल्लुक जो है वो इस तरीके से है कि इखलाकी पहलू फौज का बहुत लाजिम होता है। इखलाकी ताल्लुक अवाम के साथ बहुत, और अवाम की जो स्ट्रेंथ सपोर्ट होती है वो फौज की सपोर्ट बनती है, चाहे वो मुल्क से बाहर लड़े या सरहदों पे लड़े या मुल्क के अंदर लड़े। तो कहने का मतलब ये हुआ, उसके अंदर जब दरार आ जाती है उसमें सवालात उड़ जाते हैं। आज हमारे हर चैनल के ऊपर ये बात होती है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ नाहक ज्यादती हुई और उनको ये जो फांसी हुई, तो ये किसने कराई?
ظاہر ہے جو فوج کے دور میں ہوا تو فوج اپنے اندر یہ فرق کریٹ کرتی ہے پرسپشنز کے اندر کہ بھئی یہ تو معاملہ خراب ہوتا جا رہا ہے. جہاں تک ہماری آج کی حکومت ہے, سیاسی حکومت ہے, وہ کیوں نہیں کر پا رہی؟ ظاہر ہے کہ جن سے کروانا چاہ رہے ہیں وہ تیار نہیں ہے. اور دوسرا یہ اپنے بغض میں یہ محسوس کرنا احساس نہیں کر رہے کہ ایک ایسی نظیر قائم کر رہے ہیں جس میں کہ کوئی بھی وزیر اعظم پچھلا ہو, آج کا ہو, کل کے آنے والے کا ہو, جس کو کہ ملٹری کورٹس میں ٹرائی کیا جا سکتا. تو کچھ اپنی سیاسی ساکھ کا بھی خیال ہونا چاہیے. اس وقت اتنا بغض مت رکھیں کہ اپنے رستے مسدود کر دیں, اپنے رستے بند کر دیں, اپنی سیاست کو بالکل ختم کر کے رکھ دیں, کیونکہ کل کو کوئی اور اٹھے گا. یاد رکھیے فوج کا صرف 3 سال کا ایک ٹینیور ہے چیف کا, اس کے بعد کوئی نیا چیف آ جائے گا, کوئی نیا وزیر اعظم 2 سال بعد آ جائے گا. اس صورت میں پھر کیا مزاج نکلے گا؟ تو اس لیے کوئی چیز پائیدار نہیں ہوتی جب ان معاملات میں لے. پائیدار آپ کا آئین اور قانون ہے, قانون کے تحت آپ کو کرنا ہے, آپ لے کے جائیں عدالتوں میں, اس بندے کو موقع دیں دفاع کرنے کا تو وہ اپنا دفاع کر پائے گا اور آپ کے فیصلوں کی ساکھ رہے گی. تو اس وقت ساکھ کا تعلق ہے, ایویڈنس ایکٹ کا مسئلہ ہے, اور اس ایویڈنس کی انیڈمیسیبلٹی کا ہے جس کی بنیاد پہ وعدہ معاف گواہ بنائے جا رہے ہیں. اور وعدہ معاف گواہ بنانے کے بعد اگر اس قسم کا کام ہوتا ہے تو عموماً شہادت کے رتبے پہ رکھا جاتا ہے. یہ چیز ہے جن کو خوفزدہ کر رہی ہے. خوف زدہ کئی فیصلوں کی ساکھ کہہ رہے ہیں بہت اہم ہے. شہزاد صاحب کلیئر کر رہے ہیں کہ فوجی اسٹیبلشمنٹ ذوالفقار علی بھٹو کے معاملے کو رکھیں تو براہ راست کسی سیاسی رہنما کے ملٹری ٹرائل سے اجتناب کرے گی. حسن نثار صاحب, سول حکومت خوف زدہ تو ہے, سوچ کر یا پھونک کر اس معاملے کو خود سے بھی کہتے ہیں کہ ہم تو اریسٹ نہیں چاہتے, لیکن 9 مئی ایک ایسا معاملہ ہے آپ کے خیال میں ملٹری ٹرائل نہیں تو کیا چیئرمین پی ٹی آئی کا انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پھر مقدمہ چلانے کا آپشن ہے جس پر غور ہو رہا ہوگا, یا پھر یہ راستہ نظر آئے گا آگے بڑھنے کے لیے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ شہزاد صاحب نے جو کہا اس میں ایڈ کرنا میرے بس میں نہیں ہے, اینڈ آئی ول بی ویسٹنگ ایوری باڈیز ٹائم. آخری ایک بات میں اس میں ایڈ کروں گا کہ پولیٹیشین جو ہے ہمارا وہ بدنیت ہے, بدذات ہے, لیکن اس کی سروائیول انسٹنکٹ بہت زبردست ہوتی ہے. یہ جانتے ہیں کہ کل ان میں سے بھی کسی کی باری آ سکتی ہے. تو ایک بہت خوفناک قسم کا پریشر اور خوف ان کے اندر موجود ہے. باقی جو شہزاد صاحب نے کہا میں نہیں اس میں ایڈ کر سکتا. ٹھیک ہے. ابصار صاحب, 1999 تک نواز شریف خود بھٹو کی سزائے موت کو جائز اور قانونی قرار دیتے رہے ہیں. اپریل 2000 جب عدالت نے نواز شریف کو ہائی جیکنگ کیس میں عمر قید کی سزا سنائی, اس کے بعد سے نون لیگ ذوالفقار علی بھٹو کی موت کو عدالتی قتل قرار دینے لگی. ایسی نظیروں سے بچنے کے لیے جو موجودہ حکومت ہے, ایک اتحادی حکومت بھی ہے, مل کر بہت سے اہم فیصلے لے رہے ہیں. یہ اتحادی حکومت سمجھتی ہے کہ سابق وزیر اعظم یا چیئرمین پی ٹی آئی کا ملٹری ٹرائل نہیں ہونا چاہیے. یہ ایک معاملہ ایسا ہے جس پہ بہت غور و خوض اور ایک ہچکچاہٹ ہے. آپ نے ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کا ذکر کیا اپنے اوپننگ ریمارکس میں. ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کسی ملٹری کورٹ نے نہیں کی تھی. ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی جو ہوئی تھی وہ ان کا کیس سول کورٹ میں نہیں چلا, سیشن کورٹ میں نہیں چلا, ڈائریکٹ ہائی کورٹ میں چلا, اور وہاں سے ان کی اپیل سپریم کورٹ میں گئی. دونوں جگہ سے ان کے خلاف فیصلہ آیا, اور جتنے نان پنجابی ججز تھے انہوں نے ان کے حق میں فیصلہ کیا, اور جو پنجابی ججز تھے وہ ظاہر ہے انہوں نے ان کے خلاف فیصلہ کیا. اب دل تو میرا بھی کر رہا ہے, جیسے حسن نثار صاحب نے جو الفاظ کیے, بدذات جرنیل کا دور تھا اور بدذات ججز تھے, لیکن میں کہنا نہیں چاہتا ججز کو اور جرنیلوں کو بدذات, کیونکہ مناسب الفاظ نہیں ہے یہ میرے لیے. میں سمجھتا ہوں مجھے نہیں کہنے چاہیے. تو لیکن یہ ججز جو ہماری جوڈیشری ہے نا, ذوالفقار علی بھٹو کا قتل جو ہے ان کے ہاتھوں پر ہے. ان میں اتنا تپڑ یا اتنی ان میں ہمت ہونی چاہیے تھی کہ وہ اس وقت یہ دیکھیں, یہ عام لوگ نہیں تھے, یہ بیچارے غریب صحافی نہیں تھے جو کوڑے کھا کے اس وقت بھٹو ضیاء کے دور میں اور پھر بھی اپنا کام کرتے رہے. یہ سپریم کورٹ کے ججز تھے. میں بار بار یہ بات کہتا رہتا ہوں کہ سپریم کورٹ کے جج کے فیصلے کے بعد صرف پاکستان میں اللہ تعالیٰ فیصلہ تبدیل کر سکتا اور کوئی نہیں کر سکتا. لیکن ان سپریم کورٹ کے ججز میں عدلیہ کے یہ کردار پہ, ساکھ پہ کیسی کالک ملی گئی ہے جو شاید ساری عمر نہ اتر سکے اگر یہ اتارنے کی کوشش نہ کرے. تو فرق پہلا تو یہ ہے ذوالفقار علی بھٹو کے کیس میں اور موجودہ دور میں. اب اگر
मौजूदा सियासी हुकूमत, जमहूरी हुकूमत या हाइब्रिड निज़ाम हुकूमत जो इस वक्त है, और जिसको इमरान खान साहब ने भी अब कह दिया कि हाइब्रिड निज़ाम जो है वो नहीं चल सकता, लेकिन यहाँ अभी भी चलाया जा रहा है। अगर ये भी रिलक्टेंट है पीटीआई चेयरमैन का केस मिलिट्री कोर्ट में चलाने पे, तो दिल तो मेरा ये करता है कि कारमा तो यही है, कारमा तो यही है कि खान साहब को वही दवाई दी जाए जो वो दूसरों को दे रहे थे अपने दौरे हुकूमत में। लेकिन असूल पे अगर हम चलें तो असूल की बात यह है कि एक हाइब्रिड हुकूमत को भी किसी साबिक वज़ीर-ए-आज़म पे मिलिट्री कोर्ट में मुकदमा नहीं चलाना चाहिए। और अदालतें हैं, सज़ाद दहशतगर्दी की जो अदालत है, ये जितनी चाहे सज़ा सुना दे। जिसका मैंने एग्जांपल दी है कि अगर ज़ियाउल हक इतने बड़े बड़े जुगादरी जजेस को इस्तेमाल कर सकता है अपने कामों के लिए, तो आप भी आप जो मुरवजा अदालती निज़ाम है उसके ज़रिए अगर इमरान खान फंसते हैं तो फंसाएं, लेकिन अगर वो